बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। पाकिस्तान में कोरोना बेकाबू हो गया, इकदामात बेसूद साबित हो गए। 24 घंटों में मजीद 83 मरीजों का इंतकाल। अमवात की तादाद 2255 हो गई। मजीद 5385 अफराद में वायरस की तशखीस से तादाद 1,13,702 हो गई। अब तक सेहतयाब होने वालों की तादाद 36,000 से बढ़ गई है। पाकिस्तान में लॉकडाउन में नरमी और आवाम की लापरवाही गले का फंदा बन गई। 24 घंटों में कोरोना के रिकॉर्ड 83 मरीजों का इंतकाल। अमवात की तादाद 2,255 हो गई। सिंध में 696, पंजाब में 807, खैबर पख्तूनख्वा में 610, बलूचिस्तान में 62, गिलगित बल्तिस्तान में 14, आज़ाद कश्मीर में 9 और इस्लामाबाद में 57 मरीज इंतकाल कर चुके। मजीद 5,385 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। मरीजों की तादाद 1,13,702 हो गई। पंजाब में 43,460, सिंध में 41,303, खैबर पख्तूनख्वा में 14,527, बलूचिस्तान में 7,031, गिलगित बल्तिस्तान में 974, इस्लामाबाद में 5,963 और आज़ाद कश्मीर में 444 मरीज हो चुके हैं। मुल्क भर में 36,308 मरीज सेहतयाब होकर घरों को जा चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 4,10,000 हो गई। मरीजों की तादाद 72,25,000 तक जा पहुंची। 35,60,000 मरीज सेहतयाब हो चुके। अमरीका में 1,14,000, बरतानिया में 40,843, ब्राजील में 38,497 हलाकतें हो गईं। कोरोना वायरस दुनिया भर में 4,10,000 जिंदगियां निकल चुका। मरीजों की तादाद 72,25,000 तक जा पहुंची। अमरीका में 20,45,000 अफराद में वायरस मुंतकिल हो चुका है। हलाकतों की तादाद 1,14,148 हो गई है। बरतानिया में 40,883, इटली में 34,043, स्पेन में 27,136, फ्रांस में 29,296, जर्मनी में 8,831, ब्राजील में 38,497 अफराद हलाक हो चुके हैं। कनाडा में 7,897, रूस में 6,142, भारत में 7,750, तुर्की में 4,729, ईरान में 8,425, अफगानिस्तान में 384 और सऊदी अरब में 783 अमवात हो चुकी हैं। दूसरी जानिब आलमी इदारा सेहत ने कोरोना के बढ़ते मरीजों और अमवात पर खतरे की घंटी बजा दी। पंजाब हुकूमत को लिखे जाने वाले खत में कहा गया कि कोरोना की वबा पाकिस्तान के तमाम अजला में पहुंच चुकी है। लॉकडाउन में नरमी के बाद कोरोना केसेस की तादाद में इजाफा हुआ। आलमी इदारा सेहत ने पंजाब हुकूमत को लिखे जाने वाले खत में कहा है कि पाकिस्तान में कोरोना का पहला मरीज रवां साल 26 फरवरी को सामने आया। पाकिस्तान के बड़े शहरों में कोरोना वबा के केसेस बड़ी तादाद में हैं। WHO तजवीज़ करता है कि पाकिस्तान तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करे। पाकिस्तान करंतना, आइसोलेशन, समाजी फासले और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के इकदाम उठाए। पंजाब हुकूमत को खत में कहा गया कि पाकिस्तान के लिए योमिया 50,000 टेस्ट की अहलियत इख्तियार करना है बेहद ज़रूरी है। लॉकडाउन ख़त्म करने से पहले हुकूमतों का 6 शराइत का पूरा करना ज़रूरी है। लॉकडाउन के खात्मे से कबल हुकूमत को यकीनी बनाना है कि मुल्क में वबा मुकम्मल कंट्रोल में है। हेल्थ सिस्टम हर केस की तशखीस, टेस्ट, आइसोलेशन, इलाज और ट्रेस करने का अहल हो। हुकूमत यकीनी बनाए कि हॉटस्पॉट रिस्क को कम से कम हो। आलमी इदारा सेहत की जानिब से लिखे गए खत में मजीद कहा गया कि पाकिस्तान इस वक्त लॉकडाउन के खात्मे की किसी मयार पर भी पूरा नहीं उतरता। पाकिस्तान कोरोना से मुतासिर 10 सरे फहरिस्त ममालिक में शामिल है। आलमी इदारा सेहत की तजवीज़ है कि पाकिस्तान 2 हफ्ते लॉकडाउन, 2 हफ्ते नरमी की पॉलिसी इख्तियार करे। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि मुल्क के माशी हालात के पेश नज़र लॉकडाउन मुमकिन नहीं है। जहां हमें एक तरफ कोरोना से खतरा है, वहीं पर हमारे लिए गुर्बत भी एक बड़ा चैलेंज है। माशरे में इज़्तिराब के बजाय इस सूरत हाल का मुकाबला करना होगा। कोरोना वायरस से मुतालिक आवाम में आगाही फैलाई जाए।
वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत होने वाले वफाकी काबीना के इजलास के दौरान मुल्क में कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल पर वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग दी गई। इस मौका पर वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि कोरोना की मौजूदा सूरत हाल में लीडरशिप का किरदार अहम है। आवाम के एक तबके में कोरोना के बारे में अभी भी गलत फहमियाँ मौजूद हैं। आवाम में पाई जाने वाली गलत फहमियों को दूर करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मुल्क के मौशी हालात के पेश नज़र लॉकडाउन मुमकिन नहीं। जहां हमें एक तरफ कोरोना से खतरा है, वहीं पर हमारे लिए गुर्बत भी एक बड़ा चैलेंज है। माशरे में इस्तिराब के बजाय इस सूरत हाल का मुकाबला करना होगा। इमरान खान का कहना था कि हिफाजती इकदामात पर अमल पैरा होकर कोरोना के फैलाव को महदूद किया जा सकता है। आवाम को हिफाजती इकदामात इख्तियार करने की तरगीब दी जाए। SOPs पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाए। डॉक्टर जफर मिर्जा ने कहा है कि आलमी दायरा सेहत की तजावीज़ पर अमल दरामद जरूरी नहीं है। 2 हफ्ते लॉकडाउन और 2 हफ्ते नरमी की तजवीज़ ज़ेरे गौर नहीं। आलमी दायरा सेहत ने सिर्फ वबा को देखना होता है। वज़ीर-ए-आज़म के मामले खसूसी बराए सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा का कहना था कि आवाम ने समझा रमज़ान के साथ कोरोना वायरस खत्म हो गया। रवैये में तब्दीली तक कोरोना से निपटा नहीं जा सकता। जो सेक्टर्स बंद हैं वो बंद ही रहेंगे। उन्होंने कहा कि आवाम के लिए जो बेहतर है वो फैसले करते हैं। कोरोना के साथ जिंदगी को भी चलाना है। डॉक्टर जफर मिर्जा ने कहा कि कोरोना के मामले पर सोची समझी हिकमत अमली अपनाई। आने वाले दिनों में कोरोना केसेस बढ़ते हुए नजर आए हैं। हालात खराब हुए तो लॉकडाउन का ऑप्शन मौजूद है। तमाम सूबों की जरूरत के मुताबिक बेड्स तकसीम करेंगे। उधर बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हुकूमत सिंध को आलमी दायरा सेहत के खत में जायज तहफ़्फ़ुज़ात हैं। सिंध हुकूमत आलमी दायरा सेहत के खत पर गौर के बाद नुकात कौमी सतह पर उठाएगी। बदकिस्मती से कोरोना वायरस के मामले में कौमी सतह की हिकमत अमली इख्तियार नहीं की गई। बिलावल भुट्टो ने ट्विटर पर ट्वीट करते हुए लिखा कि सिंध ने हमेशा हकायक और इस्तेदाद के मुताबिक कौमी पॉलिसी बनाने पर जोर दिया। उनका कहना था कि बदकिस्मती से कोरोना वायरस के मामले में कौमी सतह की हिकमत अमली इख्तियार नहीं की गई। इस हवाले से सिंध हुकूमत कौमी सतह के इजलास से कबल मुशावरत करके अपने तहफ़्फ़ुज़ात के इजहार के साथ तजावीज़ भी देगी। सूबाई वजीर सईद गनी ने कहा है कि लॉकडाउन में नरमी के हक में नहीं थे, मजबूरन फैसला किया। जिस तरह के हालात नजर आ रहे हैं, लगता है लॉकडाउन खुद ब खुद होगा। PTI सिंध हुकूमत के खिलाफ ज्यादा और कोरोना के पीछे कम है। वजीर तालीम सिंध सईद गनी ने कहा कि लॉकडाउन का ऐलान सबसे पहले सिंध ने किया। लॉकडाउन से मुतालिक सिंध हुकूमत के इकदामात को सराहा गया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोरोना के खिलाफ इकदामात पर कौमी पॉलिसी एक होनी चाहिए। PTI की सिंध हुकूमत के खिलाफ शरारती सियासत खत्म नहीं होगी। PTI सिंध हुकूमत के खिलाफ ज्यादा और कोरोना के पीछे कम है। PTI अपोजिशन लीडर रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और लोगों को उकसाते हैं। सईद गनी ने कहा कि अस्पतालों में सहूलियात का फुकदान सिर्फ सिंध में नहीं, पूरे मुल्क में है। सिंध में आइंदा आने वाले दिनों में सूरत हाल तशवीशनाक हो सकती है। सिंध में आबादी के लिहाज से कोरोना से सेहतियाबी के केसेस की तादाद ज्यादा है। उनका कहना है कि लॉकडाउन में नरमी के हक में नहीं थे, मजबूरन फैसला किया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद सिंध हुकूमत बेबस हो चुकी थी। जिस तरह के हालात नजर आ रहे हैं, लगता है लॉकडाउन खुद ब खुद होगा। सिंध हुकूमत SOPs पर अमल दरामद के लिए लोगों को हिरासा नहीं कर सकती। सूबों को अपना काम करने दिया जाए। अहम खबर शामिल करेंगे। वजीर आला पंजाब ने कोरोना की रोकथाम के लिए कायम काबीना कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया। उस्मान बुजार वीडियो लिंक के जरिए इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में मुतासरा मरीजों के इलाज मुआवजे की सहूलियात का जायजा लिया जाएगा। सूरत हाल के तनाजुर में मजीद इकदामात और फैसले भी किए जाएंगे। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। आपको बताएं कि वजीर आला पंजाब ने कोरोना की रोकथाम के लिए कायम काबीना कमेटी का इजलास आज तलब कर लिया है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा TV टुडे शुएब हाशमी। शुएब हाशमी, वज़ीर आला पंजाब की जानिब से इजलास तलब किया गया है, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, असद वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कोरोना वायरस की वबा की रोकथाम के लिए कायम
کابینہ کمیٹی کا ایک اہم اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار ویڈیو لنک کے ذریعے سے اجلاس کی صدارت کریں گے، جبکہ اجلاس میں متاثرہ مریضوں کے علاج معالجے کی سہولیات کا جائزہ لیا جائے گا۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ کورونا وبا کا پھیلاؤ کم کرنے کے لیے حکومتی اقدامات جو ہیں ان پر دوبارہ غور کیا جائے گا اور صورتحال کے تناظر میں مزید اقدامات اور اہم فیصلے بھی کیے جائیں گے۔ اس آج کے اہم اجلاس میں سینئر وزیر عبدالعلیم خان، صوبائی وزراء راجہ بشارت ڈاکٹر یاسمین راشد، ہاشم جمع بخش، میاں اسلم اقبال، فیاض الحسن چوہان سمیت چیف سیکرٹری اور دیگر اعلیٰ حکام جو ہیں وہ بھی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کریں گے، جبکہ اس اہم اجلاس میں جو عسکری حکام ہیں وہ بھی اپنے دفاتر سے ویڈیو لنک کے ذریعے اس میں شریک ہوں گے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ آج کے اس اجلاس میں کورونا کے حوالے سے جو اہم فیصلے ہیں وہ بھی لیے جائیں گے، کیونکہ کورونا جو ہے وہ تیزی سے پھیل رہا ہے، اس لیے تمام جو ایس او پیز ہیں ان کو بھی ریویو کیا جائے گا، اور ممکن ہے ذرائع کے مطابق کہ ہفتے میں 2 روز جو ہے جس میں ہفتہ اور اتوار ہے، اس پر ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد جو ہے وہ کروانے کے لیے اقدامات جو ہیں وہ کیے جائیں گے اور اہم فیصلے جو ہیں وہ بھی لیے جائیں گے۔ جی شری بھاشمی، یہ بتائیے گا WHO کی جانب سے پنجاب حکومت کو خط لکھا گیا ہے جس میں تجویز دی گئی ہے کہ مہینے میں 2 ہفتے لاک ڈاؤن کیا جائے، کیا اس طرح کی کوئی تجویز پنجاب حکومت کے زیر غور ہے؟ جی بالکل، WHO کی جو تجویز سامنے آئی تھی اس کے اوپر جو مین فیصلہ ہے وہ تو وفاقی حکومت نے کرنا ہے، تاہم پنجاب حکومت آج کے اجلاس کے بعد جو اہم فیصلے لے گی اس تمام فیصلوں سے جو مشاورت کی جائے گی، جو تجاویز آج کے اجلاس میں زیر بحث آئیں گی، ان سے وفاقی حکومت کو آگاہ کرے گا، اور وفاقی حکومت کی ہدایات کی روشنی میں مزید اگر لاک ڈاؤن کی طرف جانا ہے یا نہیں جانا ہے اس کا فیصلہ وفاقی حکومت کرے گی۔ تاہم آج کا اجلاس جو ہے وہ خاصی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ اکثر جو ہے یہ چیزیں دیکھنے میں آئی ہیں کہ جو بازاروں میں ایس او پیز کا خیال جو ہے بالکل نہیں رکھا جا رہا، جس بنا پر حکومت جو ہے اب چاہتی ہے کہ وہ سخت فیصلے لے۔ حکومت آلریڈی جو ہے کہ یہ کہہ چکی ہے اور حکم نامہ صادر کر چکی ہے کہ جو لوگ دفاتر میں کام کر رہے ہیں وہ بغیر ماسک کے نہیں آئیں گے، اور تمام لوگ جو ہیں ماسک کو پہنیں گے، ماسک کے بغیر گھر سے نکلنا جو ہے وہ ممنوع قرار دے دیا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے آج کے اجلاس میں مزید فیصلے جو ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں، جس میں کہ ہفتے اور اتوار کے روز مکمل لاک ڈاؤن کی طرف حکومت جا سکتی ہے۔ تاہم اس اجلاس کی جو تجاویز ہوں گی وہ پہلے وفاق کے ساتھ شیئر کی جائیں گی، اور پھر وفاق کے حکم کے مطابق آئندہ کا لاہے عمل جو ہے وہ تیار کیا جائے گا۔ جی شری بھاشمی، یہ بتائیے گا PMA کے جو ایسوسی ایشن ہے ان کی جانب سے عہدیداروں کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی تھی جس میں بتایا گیا تھا کہ پنجاب میں تقریباً 2 کروڑ کے قریب کیسز موجود ہیں اور صرف لاہور میں 35 لاکھ کیسز ہیں کورونا کے۔ اس حوالے سے جیسے تعداد بہت زیادہ بتائی جا رہی ہے، پنجاب حکومت کے اعداد و شمار اس سے مختلف ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ PMA کی جانب سے اتنی زیادہ تعداد بتائی گئی ہے؟ کیا واقعی اتنی تعداد موجود ہے؟ یہ بالکل PMA کی جانب سے تعداد بتائی گئی ہے وہ کافی زیادہ ہے، اور اس سے قبل جو ہے وہ حکومت کی جانب سے بھی ایک سمری جو ہے وہ ارسال کی گئی تھی وزیر اعلیٰ کو، جسے وفاق کو فارورڈ بھی کیا جا چکا ہے۔ اس سمری کے حوالے سے بھی اگر تعداد دیکھی جائے تو اس سمری میں کہا گیا تھا کہ پنجاب میں اور خاص طور پر لاہور میں کم و بیش 6 لاکھ افراد جو ہیں وہ کورونا کے شکار ہو سکتے ہیں، اور کوئی بھی علاقہ لاہور کا ایسا نہیں ہوگا جہاں پہ کورونا کے مریض جو ہیں وہ نہ ہو۔ تاہم پنجاب حکومت جو ہے وہ ان تمام چیزوں کو ڈینائی کرتی ہے، اور پنجاب حکومت کی جانب سے یہ کہنا ہے کہ اتنی تعداد نہیں ہے، لیکن چونکہ ٹیسٹنگ کی جو استعداد ہے وہ ناکافی ہے اور ہر بندہ جو ہے اس کی دسترس میں نہیں ہے کہ وہ کورونا کا ٹیسٹ کروا سکے، تو اس حوالے سے تعداد خاصی زیادہ ہے، لیکن پنجاب حکومت جو ہے وہ تمام چیزوں کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ ہسپتالوں میں جو ہے وہ جگہ نہیں ہے، وینٹیلیٹر جو ہیں وہ اویلیبل نہیں ہے، لیکن جب اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں وزیر صحت یاسمین راشد سے تو ان کا کہنا ہے کہ وینٹیلیٹرز بھی موجود ہیں، ہسپتالوں میں جگہ بھی موجود ہے، جبکہ حقیقت جو ہے بالکل اس کے برعکس ہے۔ تو آج کے اجلاس میں یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ بھی ریویو کی جائیں گی، اور اس حوالے سے جو میڈیا رپورٹس آ رہی ہیں، جو ہم لوگ آئے روز جو ہے اس حوالے سے حکومت کے اقدامات کے بارے میں لوگوں کو اور عوام کو آگاہ کر رہے ہیں، ان تمام چیزوں پر بھی آج مشاورت کی جائے گی۔ لیکن جہاں تک حکومت کا تعلق ہے تو حکومت نے اب تک جو ہے یہی نعرہ لگا رکھا ہے کہ سب اچھا ہے اور کوئی ایسی گھبرانے کی بات نہیں ہے، جبکہ حالات اس سے مختلف ہیں، اور PMA کی جانب سے جو اعداد و شمار دیے گئے ہیں اور اس کے اوپر تشویش کا اظہار جو ہے وہ WHO بھی کر چکی ہے۔ تو اس حوالے سے حکومت کو سخت اقدامات جو ہیں وہ لینے پڑیں گے، نہیں تو چیزیں جو اور معاملہ جو ہیں کورونا کے حوالے سے یہ جو ہے اب کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے۔ بہت شکریہ شری بھاشمی، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ سخت اقدامات اٹھانے ہوں گے، نہیں تو چیزیں جو ہیں وہ کیسز ہیں بڑھتے جا رہے ہیں، اور PMA کے جانب سے بھی یہ بتایا گیا ہے کہ پنجاب میں 2 کروڑ کے قریب کیسز ہیں اور صرف لاہور میں 35 لاکھ کیسز ہیں۔ آج اسی حوالے سے صورتحال کو دیکھنے کے لیے پنجاب حکومت کی جانب سے اجلاس طلب کیا گیا ہے۔
शहबाज शरीफ का बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानियों को दरपेश मुश्किलात पर तशवीश का इजहार। कहते हैं बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की ताहाल अदम वापसी मुजरमाना लापरवाही और काबिल मजम्मत है। वजीर आजम और वजीर खारजा बयान देकर भूल जाते हैं। सिफारत खानों के अदम ताउन की शिकायत आम है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का कहना था कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के पास पैसे खत्म और टिकट के जायद किराए वसूल करने के इत्तलात काबिल अफसोस हैं। वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा बयान देकर भूल जाते हैं। सिफारत खानों के अदम ताउन की शिकायत आम है। ईद उल फितर से कबल तमाम पाकिस्तानियों की वापसी के ऐलान का क्या हुआ? जायद किराए क्यों वसूल किए गए? शहबाज शरीफ ने कहा कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी वतन वापसी के लिए वज़ीर आज़म, वज़ीर खारजा और सिफारत खानों की सिफारिशें ढूंढने पर मजबूर है। तकरीर, बयान, दावे छोड़ें। हुकूमत बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की मदद करे, उनकी वापसी का वाज़ेह प्लान और तारीख दे। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद खुश आमदीद। विफाकी काबीना ने स्टील मिल्स की निष्कारी का फैसला कर लिया। विफाकी काबीना ने ईसीसी के फैसले की मंजूरी दे दी। स्टील मिल्स की निष्कारी और मुलाजमीन को गोल्डन शेक हैंड दिया जाएगा। वजीर आजम इमरान खान ने पेट्रोल की किल्लत पर बरहमी का इजहार किया और कहा, अवाम ने पीटीआई को एहतसाब के नाम पर वोट दिया। बुनियादी अशिया की मुनासिब कीमतों पर फराहमी तरजीह है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास हुआ। विफाकी काबीना ने ईसीसी के फैसले की तौसीक कर दी। स्टील मिल्स की निष्कारी की मंजूरी दे दी। काबीना इजलास में कोरोना की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म ने कहा कि कोरोना मुआशी हालात के पेश नज़र लॉकडाउन मुमकिन नहीं। हिफाजती इक़दाम पर अमल पैरा होकर महदूद रहकर ही कोरोना को फैलने से रोका जा सकता है। इजलास के दौरान शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में कार्रवाई के आगाज पर इजहार इत्मीनान किया गया, जबकि शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में कार्रवाई की सिफारिशात मंजूर कर ली गईं। वज़ीर आज़म का कहना था कि बिला इम्तियाज एहतसाब तहरीक इंसाफ के मंशूर का हिस्सा है। सियासत को कारोबार के लिए इस्तेमाल करने वालों से हिसाब लिया जाएगा। पीटीआई को एहतसाब के मंशूर पर आवाम ने वोट दिया। किसी को भी इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल से दौलत बनाने की इजाज़त नहीं देंगे। बुनियादी अशिया ज़रूरिया की मुनासिब कीमतों पर दस्तयाबी अव्वलीन तरजीह है। माजी में सियासी असर रसूख इस्तेमाल करके आवाम की जेब पर डाके डाले गए। वज़ीर आज़म ने कहा कि तहकीकाती रिपोर्ट की रोशनी में कार्रवाई के लिए मुतल्लका इदारों को केसेस भिजवा दिए हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान स्टील मिल्स के मुलाजमीन ने सिंध हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। पाकिस्तान स्टील मिल्स के 9,350 मुलाजमीन ने मुलाजमत से निकाले जाने पर सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि सुप्रीम कोर्ट ने 2006 में पाकिस्तान स्टील मिल की निष्कारी के लिए असूल वज़ा किए थे। मुलाजमीन की जानिब से दरख्वास्त की फौरी इस्तदा की भी इस्तदा की गई, जिसे अदालत ने मंजूर कर लिया गया। स्टील मिल मुलाजमीन की दरख्वास्त पर अदालत आलिया का 2 रुकनी बेंच पीर को समाअत करेगा। पाकिस्तान और आलमी मालियाती इदारे के दरमियान बजट मुज़ाकरात में तनख्वाहें और पेंशन बढ़ाने पर इत्तेफाक हो गया। अक्टूबर 2020 तक बिजली और गैस भी महंगी नहीं होगी। बजट खसारा काबू करने के लिए मुतबादल आमदन पर इत्तेफाक हो गया। वजारत खजाना के ज़राए के मुताबिक IMF के साथ आइंदा माली साल की पहली तिमाही में रिलीफ पर आमादगी का इजहार और बजट खसारा काबू करने के लिए मुतबादल आमदन पर इत्तेफाक हो गया। IMF को यकीन दहानी कराई गई है कि पाकिस्तान नॉन टैक्स आमदन बढ़ाएगा। IMF आइंदा माली साल की पहली तिमाही तक शराइत में नरमी करेगा और वफाकी हुकूमत स्टेट बैंक से कर्ज न लेने की शर्त बरकरार रखेगी। वजारत खजाना हुकाम ने IMF को यकीन दहानी कराई कि मौजूदा कर्ज प्रोग्राम के बेशतर शराइत अक्टूबर के बाद पूरी होंगी। पाकिस्तान मौजूदा कर्ज प्रोग्राम पर कारबंद रहेगा। भारत बाज न आया। लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक मरतबा फिर सीज फायर माहदे की खिलाफवर्जी करते हुए बिला इश्तियाल फायरिंग की, जिसके बायस 2 बच्चे और 2 खातीन जख्मी हो गईं। DGISPR के मुताबिक भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिला इश्तियाल फायरिंग करते हुए सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। फायरिंग जंदरोड सेक्टर में की गई। फायरिंग से 2 बच्चे और 2 खातीन जख्मी हो गईं। पाक फौज के तर्जुमान ने अपने ट्वीट में बताया कि जख्मी होने वालों में 26 साला नसरीन, 24 साला राबिया, 7 साला मोमना और 7 साला मुंशी शामिल है।
زخمی ہونے والے بچوں اور خواتین کو طبی امداد کے لیے فوری طور پر پاکستان آرمی نے نزدیکی اسپتال منتقل کر دیا۔ پاک فوج کے سپاہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ نے کابل میں افغان قیادت سے ملاقاتیں کی۔ ملاقاتوں میں دو طرفہ تعلقات، بارڈر مینجمنٹ اور افغان مفاہمتی عمل پر بھی گفتگو کی گئی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے دورہ افغانستان میں DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید بھی ان کے ہمراہ تھے۔ افغان صدر اشرف غنی سے ہونے والے ملاقات میں افغان مفاہمتی عمل پر بھی گفتگو ہوئی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے یقین دہانی کرائی کہ پاکستان خود مختار اور جمہوری افغانستان کے لیے ہر ممکن تعاون کرے گا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی کابل میں ہائی پیس کونسل کے سربراہ عبداللہ سے ملاقات ہوئی، جس میں خطے میں استحکام اور افغانستان میں امن کو یقینی بنانے کے لیے فائدہ اٹھانے پر زور دیا گیا۔ عبداللہ کا کہنا تھا کہ افغان قیادت نے انٹرا افغان مذاکرات کے لیے ضروری اقدامات کیے ہیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے پاکستان کی جانب سے ہماری کوششوں کی حمایت کا اعادہ کیا ہے۔ باہمی معاملات پر طالبان سے بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ اس سلسلے میں پاکستان کے تعمیری کردار کو جاری رکھنے کا اعادہ کیا۔ خبر شامل کریں گے کراچی سے۔ شہر قائد کے علاقے لیاری میں زمین بوس ہونے والی عمارت کا ملبے سے مزید 4 لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ ملبے سے نکالی جانے والی لاشوں کی تعداد 22 ہو گئی۔ کراچی کے علاقے لیاری کھڈا مارکیٹ میں 5 منزلہ عمارت زمین بوس ہونے کا ملبہ اٹھانے کا سلسلہ جاری ہے۔ ملبے سے مزید 4 لاشیں نکال لی گئیں۔ اب تک ملبے سے 22 لاشیں نکالی جا چکی ہیں۔ پاک فوج، رینجرز اور ریسکیو اداروں کی جانب سے ہیوی مشینری کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ عمارت کے متاثرین کی رہائش کے لیے انتظامیہ اب تک کوئی بندوبست نہ کر سکی۔ بے بس افراد حکومتی امداد کے منتظر ہیں۔ ٹی رینجرز نے بھی متاثرہ بلڈنگ کا دورہ کر کے امدادی کاموں کا جائزہ لیا۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے قریبی مخدوش عمارتوں کو انتظامیہ نے خالی کرا لیا ہے۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف منی لانڈرنگ کیس میں نیب میں پیش ہوئے، جہاں ان سے 1 گھنٹے تک تحقیقات کیے گئیں۔ صدر مسلم لیگ نون سے 37 سوالات کیے گئے، جن میں سے صرف وہ 4 کے جواب دے سکے۔ شہباز شریف 1 گھنٹہ تک نیب ٹیم کے سامنے موجود رہے۔ شہباز شریف نے دوران تفتیش کیمرہ ہٹانے کا مطالبہ کیا۔ نہ ہٹانے پر شہباز شریف اٹھ کر چلے گئے، تاہم کچھ سوچ کر خود ہی واپس آ گئے۔ نیب ٹیم نے شہباز شریف کے لیے 37 سوال تیار کر رکھے تھے، جن میں سے اپوزیشن لیڈر صرف 4 کے جواب دے سکے۔ نیب ٹیم نے کہا کہ آپ کے خلاف 7 ارب روپے کا ریفرنس تیار ہے، کوئی جواب ہے تو بتا دیں، جس پر شہباز شریف نے صرف اتنا کہا کہ میں نے 1 روپے تنخواہ نہیں لی۔ بیرون ملک دستاویزات کی فراہمی کے حوالے سے شہباز شریف نے کہا کہ تمام کاروباری معاملات سلمان شہباز دیکھتے ہیں۔ نیب نے شہباز شریف سے بارکلے بینک سمیت دیگر قرضوں کی تفصیلات کے بارے میں سوالات کیے، تاہم شہباز شریف نے واضح کیا کہ تمام تفصیلات الیکشن کمیشن گوشواروں میں موجود ہے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نیب آفس پہنچے تو کارکنوں کی بڑی تعداد نے ان کا استقبال اور ان کی گاڑی پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کیں۔ کیمرامین نعیم احمد اور ساتھی رپورٹر شجر الدین کے ساتھ شعیب ہاشمی، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز کی 1 سال سے زائد قید پر نون لیگ کا پنجاب اسمبلی کے اجلاس سے واک آؤٹ۔ رانا مشہود کا کہنا تھا کہ حمزہ شہباز کو جان بوجھ کر پابند سلاسل رکھا جا رہا ہے۔ رانا جاجا بشارت حمزہ شہباز کی قید پر بولے کہ ہم نے نہیں، نیب نے گرفتار کیا ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں شعیب ہاشمی۔ پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں محکمہ خوراک پر سوال و جواب کا مرحلہ شروع ہوا، لیکن وزیر کی عدم موجودگی اور پارلیمانی سیکرٹری غیر تسلی بخش جوابات پر اسپیکر کی سرزنش تمام سوالات معطل کر دیے، اگلی بار تیاری سے آنے کی ہدایت کر دی۔ اجلاس میں حمزہ شہباز کی 1 سال سے زائد گرفتاری پر نون لیگ کا ایوان میں احتجاج۔ رانا مشہود بولے کہ یہ زیادتی نہیں کہ بغیر ثبوت کے اپوزیشن لیڈر کو گرفتار کیا ہوا ہے۔ حمزہ شہباز صاحب کی گرفتاری کو 1 سال ہو گیا ہے،
یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے یہ حمزہ کے خلاف کچھ نہیں ہے. جب سے وہ پبلک آفس ہولڈر ہیں ان کے خلاف کوئی ٹرانزیکشن نہیں ہے, کوئی انہوں نے اپنے آفس کو مس یوز نہیں کیا, نیب آج تک ریفرنس فائل نہیں کر سکی. تو نیب کی اس طرح کی جو حرکتیں ہیں اس کے خلاف ہم نے یہ آج واک آؤٹ کیا ہے. راجہ بشارت کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کا یہ واویلا درست نہیں. حکومت نے حمزہ شہباز کو گرفتار نہیں کیا, انہوں نے کرپشن کی, ان کی نیب تحقیقات کر رہا ہے. یہ جو آج ان کا علامتی واقع سر میں سمجھتا ہوں کہ اس کا کوئی جواز نہیں تھا اور ایک بلا جواز صرف اپنی قیادت کے آگے اپنی حاضری لگانے کے لیے یہ کیا گیا ہے. انہوں نے یہاں پہ ایوان میں یہ فرمایا کہ حمزہ شہباز جو ہیں وہ حکومتی کسی حکم نامے کے تحت جو ہے وہ جیل میں. تو میں نے اس کی وضاحت کی کہ وہ ایک عدالتی حکم کے تحت جوڈیشل ریمانڈ پر جاتے ہیں اور ان کے خلاف مقدمہ ہے. ایوان میں بھاشا ڈیم کی تعمیر شروع کرنے پر وفاقی حکومت کو خراج تحسین پیش کرنے سمیت 8 قراردادیں منظور کر لی گئیں, جس کے بعد ایجنڈا مکمل ہونے پر اسپیکر پرویز الہی نے اجلاس جمعہ کی دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دیا. کیمرامین محمد نعیم کے ساتھ شعیب ہاشمی, ٹی وی ٹوڈے, لاہور. مسلم لیگ نون نے چینی اسکینڈل میں ملوث جہانگیر خان ترین کو پاکستان واپس لانے کا مطالبہ کر دیا. چینی سبسڈی دینے پر وزیر اعلیٰ پنجاب اور ایکسپورٹ کی اجازت دینے والے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کارروائی کا بھی مطالبہ کر دیا. مسلم لیگ نون کے سیکریٹریٹ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے لیگی رہنما عطا طارر نے کہا کہ جہانگیر ترین رات کے اندھیرے میں ملک سے فرار ہوئے. فرار کروانے پر متعلقہ اداروں کے خلاف کارروائی کی جائے. عظمی بخاری کا کہنا تھا کہ چیئرمین نیب کے انصاف کا جنازہ روز نکلتا ہے. وفاقی وزراء کے خلاف کارروائی اس لیے نہیں کی جاتی کہ حکومت گر جائے گی. لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ نیب پیشی پر شہباز شریف سے آمدن سے زائد ٹیکس ادا کرنے کا سوال مضحکہ خیز ہے. چیئرمین نیب نے سابق وفاقی وزیر صحت عامر قیانی کے خلاف کرپشن انکوائری جبکہ معاون خصوصی صحت ظفر مرزا کے خلاف کرپشن شکایات کی جانچ پڑتال کی منظوری دے دی ہے. نیب اعلامیے کے مطابق چیئرمین نیب کی زیر صدارت ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہوا جس میں سول ایویشن اتھارٹی نے افسران سی ڈی افسران کے خلاف بھی کرپشن انکوائری کی منظوری دے دی گئی. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں رواں سال دنیا بھر میں سب سے زیادہ مہنگائی پاکستان میں ہوئی. حکومت تمام وعدوں اور دعووں کے باوجود مہنگائی اور بے روزگاری پر قابو پانے میں ناکام رہی. امیر جماعت اسلامی نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ آئی ایم ایف کے ڈکٹیشن پر بجٹ میں عام آدمی کو ریلیف دینے کے بجائے ٹیکسز میں اضافہ کیا جا رہا ہے. حکومت غیر ترقیاتی اخراجات کم اور زبحالی کا شکار تعلیم و صحت کے شعبوں کو سنبھالا دینے کی کوشش کرے. سینیٹر سراج الحق نے کہا کہ موجودہ حکومت میں کابینہ کے سب سے زیادہ اجلاس ہوئے ہیں. اجلاس کے فیصلوں پر عمل درآمد کہیں نظر نہیں آیا. حکمرانوں نے آنے والی نسلوں کو بھی آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی غلامی کی ہتھکڑیاں پہنا دی ہیں. حکمران نیب اور عدالتیں ذمہ داری پوری کرتی تو ملک $100 ارب سے زیادہ کا مقروض نہ ہوتا. بے لاگ احتسابی نظام کے بغیر بدعنوانی اور کرپشن کا خاتمہ خود فریبی کے سوا کچھ نہیں ہے. چند لوگوں کے احتساب اور ملزمان کے بیرون ملک فرار کی وجہ سے پورے نظام پر سوالات اٹھ رہے ہیں. خبریں اور بھی ہیں. پیٹرول سستا ہونے کا عوام کو ریلیف نہ مل سکا. نصیر آباد میں بیشتر مالکان نے پیٹرول پمپ بند کر دیے. شہریوں کا حکومت سے نوٹس لینے کا مطالبہ. تیل کی قیمت کم ہونے پر شہریوں نے سکھ کا سانس لیا تو پیٹرول پمپ مالکان کو ناگوار گزرا. ڈیرہ مراد جمالی میں بیشتر پمپ بند ہیں. چند پیٹرول پمپ مالکان پیٹرول سرکاری قیمت سے زائد قیمت پر فروخت کرنے لگے جس سے شہریوں کو پریشانی کا سامنا ہے. شہری کہتے ہیں حکومت نے پیٹرول کی قیمت کم کیا کی, پیٹرول ہی نایاب ہو گیا. پیٹرول کے بارے میں مارے پھرتے ہیں. شہریوں نے پیٹرول کو سستا کر کے خوش کن آئین قرار دیا لیکن ساتھ ہی حکومت سے مطالبہ کیا کہ پیٹرول پمپ اور بلیک میں فروخت کرنے کا نوٹس لیا جائے. وزیراعظم عمران خان کی جانب سے پیٹرول پمپ مافیا کے خلاف کارروائی کے حکم کے بعد فیض گنج کے اسسٹنٹ کمشنر ظفر عباس عباسی, تحصیلدار خالد حسین نے ٹیم کے ساتھ پیٹرول پمپس پر چھاپے مار کر پیٹرول کی قلت کا جائزہ لیا.
एसी फैजाबाद का कहना था कि पेट्रोल पंप मालिकान जानबूझकर पेट्रोल फरोख्त नहीं कर रहे, जिनके खिलाफ कार्रवाई जारी है। पेट्रोल फरोख्त न करने वाले पंप को जुर्माने किए जा रहे हैं और पंप भी सील किए जा रहे हैं। जल्द ये बहरान खत्म हो जाएगा। कोट डीजी के नवाही गांव गलशेर सोलंगी में 2 माह पहले मुबैना ज्यादती का निशाना बनने वाली मुतासरा लड़की को इंसाफ न मिल सका। मुतासरा लड़की फैमिली के हमरा इंसाफ के लिए कोट डीजी टीवी टुडे ऑफिस पहुंच गई। इंसाफ के लिए आला हुकाम से मदद की अपील कर दी। मजीद बात करते हुए अपने नुमाइंदे दोस्त अली लाशारी से, जी दोस्त अली लाशारी, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ टीवी टुडे ऑफिस कोट डीजी में। एक मुतासरा खानदान हमारे साथ मौजूद है। एक लड़की जो 2 माह गुज़श्ता जो है उसके साथ मुबैना ज़्यादती की गई थी। 2 माह गुजर गए लेकिन उसे इंसाफ नहीं मिला। पुलिस भी इंसाफ नहीं कर रही और ना ही जवाबदार गिरफ्तार कर रही है। अगर गिरफ्तार कर भी रही है तो रिश्वत के एवज जो है उन्हें आज़ाद कर रही है। अभी मुतासरा खानदान हमारे साथ मौजूद है, वो लड़की मुतासरा भी हमारे साथ मौजूद है और उसकी वालदा भी। उनसे बात करेंगे कि उनका क्या कहना होगा कि उन्हें इंसाफ जो है अभी तक क्यों नहीं मिला, इसकी क्या वजह है। आप बताएं, आपके साथ क्या हुआ? हमारे साथ नाजायज ही कही भैया। किसने किए जाते? लतीफ सोलंगी। आप पुलिस के पास गए? हम पुलिस के पास गए लेकिन उन्होंने हमारी नहीं सुनी। उन लोगों ने पैसे लिए हैं। कितना टाइम हो गया आपके साथ? जी कितना टाइम हो गया है? 2 महीना थी भैया। अभी हमारे साथ उस मुतासरा लड़की की वालदा भी मौजूद है, उनसे भी बात करेंगे कि उनका क्या कहना होगा। हमारी बच्ची के साथ नाजायजी की हुई है। पुलिस के पास जा सोच कर जाए वे हैं, इंसाफ नहीं मिले। चांदी चौथा माण्हू चढ़ियो, चईंदा असां भॼी विया। जे मूंखे इंसाफ वज़ीर आला खे मां अपील थी कयां, जे वज़ीर आला मूंसां इंसाफ न कयो त मां पंहिंजो पाण खे मारींदे देरि न कंदसि, मां धीउ खे बि मारींदे देरि न कंदसि। मुंहिंजो अंदर थो सड़े, मां काॾे वञां, मां असां ज़ुल्म थियल आहे। जी बिल्कुल मुतासरा खानदान का यही कहना है कि 2 माह से हम मुसलसल एहतजाज कर रहे हैं लेकिन हमें इंसाफ नहीं मिला। अगर हमें इंसाफ नहीं मिला तो हम SSP ऑफिस के सामने खुद पर पेट्रोल छिड़क कर जो है खुद को आग लगा देंगे। बहुत शुक्रिया अली लाशारी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कश्मीर में कोरोना वायरस के केसेस और अमवात में इजाफे के बायस डिप्टी कमिश्नर कश्मीर मुनव्वर अली मिठियानी की जानिब से कश्मीर, गुड्डू और बख्शापुर टाउन को मुकम्मल सील करने के अहकाम जारी कर दिए गए, मगर इंतजामिया ने ऐसी कोई भी कार्रवाई नहीं की। मजीद कोरोना वायरस फैलने का खदशा है। इस हवाले से मजीद जानते हैं इकरार अली से। जी इकरार अली। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह कश्मीर शहर में भी कोरोना वायरस ने अपने पंजे गाड़ लिए हैं। इस वक्त कश्मीर शहर के अंदर 36 के सामने आए हैं, जिसके बाद आपको बता दूं कश्मीर डीसी मुनव्वर अली मिठानी साहब ने नोटिस जारी करते हुए कहा कि कश्मीर के साथ 3 टाउन को सील किया जाए, जिसमें गुड्डू, बख्शापुर, बडानी और कश्मीर को सील किया जाए, मगर इंतजामिया ने कोई भी ऐसा इकदाम नहीं लिए, न ही कोई कार्रवाई की है। मजीद हमारे साथ शहरी मौजूद है, मजीद उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना है। जी आप बताएं, यहाँ पर डीसी साहब ने जो नोटिस निकाला उसके बाद यहाँ पर क्या इंतजामिया कार्रवाई कर रही है? यहाँ तो कुछ भी नहीं है। डीसी साहब ने लेटर निकाले हैं 3 टाउन के लिए, बख्शियापुर, गुड्डू, कश्मीर के लिए। यहाँ कोरोना का मरीज अभी तक 35 तकरीबन केस हैं, 40 तक हैं। 4 तो फौत भी हुए हैं, उसमें हिंदू कमेटी के भी लोग शामिल हैं, मगर यहाँ कोई भी इस पर अमल नहीं है। इसी की लेटर पे SDM तो खुद करप्ट है और यहाँ कश्मीर शहर पूरा का पूरा खुला हुआ है। साथ में देरा मोड़ के होटल वगैरह हैं और कश्मीर के होटल वगैरह हैं, वो भी खुले हुए हैं। हम मुतालबा करते हैं कि अगर टाउन पर अमल करवाना है तो कोरोना है, लॉकडाउन है तो मुकम्मल शहर को लॉकडाउन करें, नहीं तो 2 पॉलिसी क्यों इख्तियार किए हुए हैं। होटल खुले हुए हैं, दुकानें खुले हुए हैं, किसी गरीब शहरी को पकड़ करके उनके खिलाफ FIR दाखिल करते हैं, फिर कहते हैं कि ये कोरोना है, उस पर हम अमल करवा रहे हैं। जी बिल्कुल, आपने शहरियों की बातें सुनी। उनका यही कहना था कि इंतजामिया कोई भी बिल्कुल ऐसा अमल दरामद नहीं करा रही, न ही कोई ऐसे इकदाम किए जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया अली फराज, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कोरोना वायरस के पेश नज़र हुकूमत की जानिब से लगाए गए लॉकडाउन को 8 रोज के बाद मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया है। रोजगार न होने के बायस दिहाड़ी पर काम करने वाले अफराद फाका कुशी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। मजीद तफसीलात के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तुफैल बलोच। जी तुफैल बताइएगा। जी बिल्कुल, लॉकडाउन की बात की जाए तो ठुल शहर 8 दिन के बाद मुकम्मल तरह खुल गया है, लेकिन दिहाड़ीदार मजदूर तबका जो है मजदूरी न होने की वजह से फाका कशी करने पर मजबूर है। मेरे साथ शहरी मौजूद है, मजीद जानते हैं उनसे उनका क्या कहना है। जी अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, अभी तो तकरीबन 9 दिन हो गए। अभी तो गरीब आदमी बहुत परेशान है, रोटी के लिए, खाने के लिए। दुकानदार जो मीडियम तबके के आदमी हैं वो भी बहुत परेशान हैं।
हालात ये है कि कोई किसी को एक रोटी देने के लिए भी नहीं है। जी बिल्कुल, आपने एक शहरी की बात सुनी है, मेरे साथ और भी शहरी मौजूद है, मजीद जानते हैं उनसे उनका क्या कहना है। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। मैं आपको बताता चलूँ कि जो मुसलसल ठुल और ज़िला जकमाबाद में लॉकडाउन की गई, तो सिंध हुकूमत की जानिब से अभी तक ठुल के गरीब मजदूर शहरियों को कोई भी रिलीफ नहीं दिया गया, जिसकी वजह से ठुल के शहरी फाका कशी करने पर मजबूर है। जी, शहरियों का आपने बात सुनी है। शहरियों का कहना था कि हुकूमत वक्त को चाहिए कि दिहाड़ीदार मजदूर को रिलीफ दिया जाए ताकि वो अपनी बच्चों की 2 वक्त की रोटी सुकून से ले सके। शहरियों का कहना है कि वो फाका कुशी पर मजबूर हैं। बहुत शुक्रिया तुफैल बलोच, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे।